ब्रेक के बाद खुशामदीद। हिम्मत है तो गवर्नर राज लगाओ, देखते हैं सूबे में कैसे रहोगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने फिर धमकी दे दी। केपी असेंबली में खिताब करते हुए कहा, बानी पीटीआई की रिहाई और कानून की बालादस्ती का मकसद हासिल करके दम लेंगे। हमें गवर्नर राज लगाने की धमकियां देते हैं, हम कुर्सियों वाले नहीं। बानी पीटीआई हमें पुरअमन रहने का कहते हैं, असलहा हमारे पास भी है। ऐसा ना हो कि हम अपनी जायदाद बेचकर असलहा खरीद लें। खान की रिहाई के लिए, पाकिस्तान में कानून की बालादस्ती के लिए मकसद हासिल करके हम दम लेंगे। एक के ऊपर 10 गोली हम भी चला सकते हैं, लेकिन हमारा लीडर कहता है पुरअमन। डरो उस दिन से कि जिस दिन हमने कहा कि गोली का जवाब गोली देंगे और पुरअमन का नारा छोड़ के हम निकलेंगे। असला हमारे पास भी है, हम अपने घर जायदाद बेच के फिर ऐसा ना हो कि असला और बारूद के जोर पर निकलें और फिर अपना हक उस तरीके से लें। हम कुर्सी वाले नहीं हैं कि तुम हमें डरा लोगे कि तुम गवर्नर राज लगा दोगे तो हम तुम्हारी बात नहीं करेंगे। लगाओ गवर्नर राज। मैं तुम्हें चैलेंज करता हूँ फ्लोर ऑफ द हाउस कि तुम्हारे बाप में जुर्रत है, लगाओ गवर्नर राज तुम। बानी पीटीआई पर नहीं, उनकी बीवी पर करप्शन के इल्जाम लगे। बुशरा बीवी ने अपनी बहन के जरिए हब्से बेजा में रखने की कहानी बनाई। पहले कहा जबरदस्ती गाड़ी में बिठा दिया गया, फुटेज के बाद कहानी बनाई गई, गाड़ी पर केमिकल फेंक दिया गया था। सेनेटर फैसल वाडा की प्रोग्राम एतराज है में गुफ्तगू कहा, इस वक्त बानी पीटीआई की जिंदगी को खतरा है और ये सियासत कर रहे हैं। गवर्नर राज लगाएंगे तो पीटीआई सियासी शहीद बन जाएगी। तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगती नजर आ रही है। करप्शन कहां से आई? जनरल आसिम मुनीर साहब जो उस वक्त डीजीआई साहब थे, वो शवाहिद ले गए बीबी की करप्शन के, ऑडियो वीडियोस कागजात वो फारिग हो गए। अब बीबी को पता चट्टा कट्टा वापस ना खुल जाए तो चीफ के लिए मुखालफत उन्होंने की। खान कह रहे हैं सजानी में रुकना है, लीडर खान ने, अच्छा इमरान खान ने ये बोला कि आप डी चौक चले जाना, तो फिर मफरूर भगौड़े भागे क्यों? बीबी ने कहानी बनाई अपनी बहन के जरिए, जो मैंने ब्रेक किया आपके चैनल पे, कि जी मुझे जदोकोप कर दिया, मुझे गड्ढा पूरा खींच के बिठाया, मैं तो गाड़ी का दरवाजा खोल रही थी, सबसे भेजा में रखा। सीसीटीवी फुटेज आ गई जिसमें आप टिम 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 करके गाड़ी के अंदर बैठ रही हैं गंडापुर की। फिर आज बयान आ गया कि उस गाड़ी के ऊपर केमिकल फेंक दिया था, तो उनको गलती से किसी ने कहा, उनकी भी तर्जुमान आ गई है। कहानी थी पंचर की, ये गाड़ी पंचर हुई तो गंडापुर की दूसरी गाड़ी में। गवर्नर राज अगर लगा देंगे तो वो तो फिर सियासी शहीद बना देंगे और क्या कहते हैं, तो फेवर कर देंगे। मुझे कोई गवर्नर राज लगता हुआ नजर नहीं आ रहा। जहाँ बैन की बात है वहाँ आपको पार्टी जाती हुई नजर आ रही है। बुशरा बीबी को गाड़ी तब्दील करने का कहकर ले गए, वो डी चौक से नहीं जाना चाहती थी। तर्जुमान बुशरा बीबी मिशाल यूसुफजई ने बताया, बीबी को बैरिस्टर गौहर का पैगाम आया, बानी संजानी पर राजी हो गए। बीबी ने कहा, मुझसे डी चौक पहुंचने का वादा लिया था, बानी संजानी पर राजी हो गए तो मेरी बात करा दो। बीबी को कहा गया था कि वापस कारकुनों के पास ले जाएंगे। जब से एहतजाज से वापस आई हैं बुशरा बीबी, वो इस टाइम किसी से ना उनकी मुलाकात हुई है, ना उन्होंने कोई पॉलिटिकल कमेटी की मीटिंग की सदारत की है, ना उसको ज्वाइन किया हुआ है। ये जितनी भी बातें चल रही है, अफवाहें हैं, उनकी अभी तक किसी से मुलाकात नहीं हुई है। उन्होंने कहा है कि खान साहब के हुक्म की तामील करते हुए वो डी चौक पे पहुंची, जो था जो नहीं था उसका जवाब खान साहब मांगेंगे। उनकी बहन उनके साथ मौजूद नहीं है और चूंकि मैं ग्राउंड पे हूँ, मैं पेशावर में ही हूँ, और मैं अगर एक बात ऑन द रिकॉर्ड बता रही हूँ तो उसमें इतनी ही सदाकत है जैसे अभी रात है। वो वहाँ से जाना नहीं चाहती थी और वो जब वापस आई, उनकी जाने की वजह ये बनी कि उनकी गाड़ी पे स्ट्रेट फायरिंग हुई। तब भी वो जाना नहीं चाहती थी तो उनकी गाड़ी के फ्रंट शीशे पे कोई केमिकल नुमा चीज फेंकी गई, जिसकी वजह से फ्रंट शीशा बिल्कुल ब्लर्ड हो गया था। तो उनको बताया गया कि जी गाड़ी चेंज कर रहे हैं, सिर्फ कारकुनों की तरफ उनको वापस लाया जाएगा। बीबी को पैगाम आया बैरिस्टर गौहर की तरफ से, पैगाम आया कि जी उनकी मुलाकात हुई और खान साहब संजानी पे राजी हो गए। बीबी ने कहा कि अगर बैरिस्टर गौहर के लिए रास्ते खुल सकते और वो अडियाला पहुंच सकते हैं तो मेरी भी खान साहब से पीटीसीएल पे बात कराई जा सकती। बीबी ने कहा कि खान साहब ने मुझे अमानत के तौर पे अपना लाएअमल दिया था। खान साहब ने वादा लिया था कि हमने हर हाल में डी चौक पहुंचना है, तो अगर खान साहब ने इनको संजानी का कह दिया है तो मेरी खान साहब से बात करा दें। मुझे खान साहब एक जुमला कहेंगे कि संजानी बैठो, हम यहाँ से 1 इंच नहीं आगे जाएंगे। खान साहब ने उनको डायरेक्ट कर दिया था तो फिर वो तो खान साहब के बगैर उन्होंने किसी की माननी नहीं थी। खान साहब ने पूरा लाएअमल बीबी को दिया था, अमानत में तो खयानत नहीं होती ना जी। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। यूरोपीय यूनियन ने पीआईए परवाज़ों पर से पाबंदी हटा ली। अयासा ने वजारत हवाबाजी और पीआईए इंतजामिया को बाज़ाब्ता आगाह कर दिया। एयर ब्लू को भी यूरोप में परवाज़ों की इजाज़त मिल गई। यूरोपियन एयर सेफ्टी एजेंसी ने 1 जुलाई 2020 को पीआईए के ऑपरेशंस गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुअत्तल कर दिए थे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा, पाबंदी उठने से पीआईए की निजकारी में आसानी होगी। उम्मीद है पीआईए पर बरतानिया और अमरीका में भी इजाज़त मिल जाएगी।
کو بحال ہو گئے ہیں، گروہ کو بھی اجازت دے دی ہے، لیڈرشپ پرووائڈ ہی ہے یہ 7-8 مہینے میں وزیر اعظم میں، اس میں یہ ساری چیزیں ممکن ہو سکی ہیں۔ ایک اور ایئر لائن کو بھی اجازت مل جائے گی، جلدی مل جائے گی، ہمیں یو کے والے بھی اپروول دیں گے، ہمیں امید ہے امریکہ بھی ہماری فلائٹ ریوائیو ہونے کے بالکل امکانات بڑے روشن ہو جائیں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کہتے ہیں خیبر پختونخوا حکومت دن رات سازشیں کرتی ہے، ان کا مقصد پاکستان کو تباہ کرنا ہے۔ اسلام آباد پر حملہ آور ہونے والوں کو سزا دی جائے گی۔ امن و امان سے متعلق اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم نے تحریک انصاف کو تقریب انصاف قرار دیا، کہا خیبر پختونخوا حکومت کو پارا چنار میں خون ریزی بند کرانے کا خیال نہیں آیا، وفاق پر حملہ کرنے آ گئے۔ پاکستان میں سیکیورٹی خدشات پر بھارتی ہیلے بانوں کا پول کھل گیا۔ بی سی سی آئی کا جھوٹ بے نقاب۔ بھارتی دفتر خارجہ کے ترجمان نے کہا کہ پاکستان میں سیکیورٹی خدشات پر کوئی بات نہیں کی۔ راجیو شکلا اب بھی حکومتی اجازت کا چورن بیچ رہے ہیں۔ چیمپئنز ٹرافی کے لیے ہائیبرڈ ماڈل قبول نہیں، پاکستان ڈٹ گیا۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کے 2 ٹوک موقف سے آئی سی سی اجلاس میں کھلبلی۔ میٹنگ چند منٹ میں ملتوی ہونے کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی۔ آپ کو بتائیں کہ انڈر 19 ایشیا کپ کا سب سے بڑا مقابلہ آج ہوگا۔ پاکستان اور بھارت کی ٹیمیں دبئی اسٹیڈیم میں ٹکرائیں گی۔ میچ سے پہلے قومی کھلاڑیوں کا فوٹو شوٹ۔ گرین شرٹس نے گزشتہ ایونٹ میں روایتی حریف کو 8 وکٹ سے پچھاڑا تھا۔ پشاور میں پی ٹی آئی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس، شرکاء نے پارٹی کی مرکزی قیادت کو فوری طور پر ہٹانے کا مطالبہ کر دیا۔ ظفر اقبال ہمارے ساتھ ہیں، ان سے مزید جان لیتے ہیں۔ جی ظفر بتائیے۔ جی بالکل، پاکستان تحریک انصاف کی پارلیمانی پارٹی کے اراکین نے فائنل کال دھرنے کی ناکامی کا سارا ملبہ مرکزی قیادت پر ڈالتے ہوئے مرکزی قیادت کو فوری طور پر ہٹانے کا مطالبہ کیا ہے، جبکہ کسی ایسے رکن کو مرکزی چیئرمین بنانے کا بھی مطالبہ کیا ہے جس میں پر وقت اور درست فیصلہ کرنے کی صلاحیت ہو، جس پر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کا کہنا تھا کہ مرکزی قیادت کو ہٹانے کا فیصلہ بانی پی ٹی آئی کریں گے، اور اگر بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کی اجازت ملی تو وہ مرکزی قیادت کے حوالے سے ان سے بات کریں گے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ پی ٹی آئی میں پوٹ کی وجہ سے بانی ابھی تک اندر ہے۔ پیپلز پارٹی کے رہنما خورشید شاہ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کی پنجاب کی پارٹی الگ ہے، کے پی کی پارٹی الگ ہے، پارٹی پر پابندی کی حمایت نہیں کر سکتے۔ گورنر راج مسئلے کا حل نہیں، لیکن کوئی راستہ بھی نہیں چھوڑا گیا۔ پی ٹی آئی کے اندر پھوٹ تو بہت ہے، پنجاب کی پارٹی ان کی الگ ہے، خیبر پختونخوا کی الگ ہے، پھوٹ تو ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بانی پی ٹی آئی ہے ابھی تک اندر بیٹھا ہوا۔ پیپلز پارٹی ایسی بات نہیں کرتی، ہم اس بات پہ سپورٹ نہیں کریں گے پابندی ڈالی جائے۔ گورنر راج حل ہے کے پی میں جو حالات جس طرح بگڑ رہے ہیں، میں نہیں سمجھتا کہ حل ہے، اصل میں راستے ان لوگوں نے کوئی نہیں چھوڑے۔ سربراہ جے یو آئی مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں اسلام آباد میں جو ہوا بہت برا ہوا، شدید مذمت کرتے ہیں۔ مولانا نے ساتھ ہی حکومت اور پی ٹی آئی کو اپنی پالیسیوں پر نظر ثانی کا مشورہ دیتے ہوئے کہا گورنر راج جمہوریت کی روح کے منافی ہے، گورنر راج کی حمایت نہیں کروں گا، لیکن یہ ضرور کہوں گا خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں اس وقت کوئی حکومت نہیں ہے۔ پنجاب حکومت کا اپوزیشن کے احتجاج پر ایکشن۔ صادق آباد میں کھاد بنانے والی 2 فیکٹریوں کے کنویں سیل، فیکٹریوں کے خارج فضلے کے باعث علاقے کی زیر زمین پانی میں آرسینک پھیل گیا تھا۔ مکینوں میں ہیپاٹائٹس، جگر اور گردوں کے امراض ہو رہے تھے۔ اسسٹنٹ کمشنر صادق آباد کا کہنا ہے کہ معاملے پر پیپلز پارٹی کے ایم پی اے ممتاز چاند نے اسمبلی میں پوائنٹ آف آرڈر پر بات کی تھی۔ علاقہ مکینوں نے ایم پی اے ممتاز چاند کو خراج تحسین پیش کیا اور مٹھائیاں بھی تقسیم کی۔ کوئٹہ میں پنک سکوٹیز کی تقریب میں طالبات کو زمین پر بٹھائے جانے پر وزیر اعلیٰ بلوچستان برہم ہو گئے، حکام پر برس پڑے۔ سرفراز بگٹی نے کہا میری بیٹیوں کو زمین اور ہمیں کرسیوں پر بٹھایا۔ تقریب کے انعقاد پر خوش ہوں، تاہم وزیر تعلیم اور پرنسپل سے ناخوش ہوں۔ وزیر اعلیٰ سیکریٹریٹ کے اسٹاف سے بھی جواب طلبی، سخت وارننگ دے ڈالی۔ وزیر اعلیٰ نے بڑے پن کا مظاہرہ کرتے ہوئے طالبات سے ذاتی طور پر معذرت بھی کی۔ اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔